वेलकम बैक टू माय चैनल। ये रही वनी, मेरे बेटे को छोड़ दो। सरदार बहदाद ने जायशा को सरदार मीर गौरी के कदम में फेंका। निकाह हुआ को बुलाओ। सरदार मीर गौरी के हुक्म पर जायशा काम पे रहेगी। वह जानती थी अब इसके साथ जानवरों से बदतर सलूक किया जाएगा। जायशा के भाई से सरदार मीर गौरी के भाई का कत्ल हुआ था, लेकिन सरदार बहदाद ने अपने बेटे को बचाने के लिए अपनी बेटी को कुर्बान कर दिया था। जायशा एक आखिरी मर्तबा रहम तलब नजरों से अपने बाप को देखा, जो सफाक बना उसकी जानब अपना रुख फेर गया। इसके बाद जायशा की पूरी दुनिया जैसे थम गई थी। इसने खुद को बेहिस कर लिया। जब अपने तोड़ देते हैं तो फिर बाकी कुछ नहीं बचता। निकाह के बाद उसे हवेली ले जाया गया। जब एक औरत गालियां बकती जायशा की जानब बढ़ी थी, खबरदार ताई जान, इसे मेरे हवाले अलावा कोई हाथ नहीं लगाएगा। सरदार मीर गौरी के गजबनाक लहजे पर वो अपने कदम तो रोक गई थी, लेकिन उनके मुंह से जायशा के लिए मुलगजरात निकल रहे थे, जबकि वो बेहिस सी पड़ी जमीन को देख रही थी। माँ जान कहाँ है? इसने सब लोगों के बीच अपनी माँ को तलाशना चाहा था। इनका बीपी बहुत हाई हो गया है, डॉक्टर को बुलाया था, वह दवा देकर गया है। तो वो जब से सो रही है। मुबशरा जो इसके रिश्ते में तायजाद लगती थी, इसे तफसील से आगाह करने लगी, जिसे सुनने के बाद सरदार मीर के कदम तेजी से अपनी माँ के कमरे की जानब बढ़ गए थे। उसके मंजर से हटते ही मुबशरा चील की तरह इस पर चमटी। जायशा की मोटी बालों वाली चुटिया जड़ से पकड़कर इसकी गर्दन को बुरी तरह से पटकी तो दर्द के मारे जायशा के मुंह से कराह निकली। बेगैरत भाई की बेगैरत बहन। वो खुद तो डर के पीछे हट गया और अपनी जवान खूबसूरत बहन सरदार की झोली में डाल दी। सरदार मेरे हैं, तू अपनी औकात मत भूलना। तुम बस बनी में आई औरत हो, जिसकी ना कोई औकात है और ना ही इज्जत। मुबशरा की जबान जहर उगल रही थी, और जायशा जिसने कभी अपनी इज्जत नफ्स से समझौता नहीं किया था, इस जिल्लत को बर्दाश्त करती खून के घूंट पी रही थी, क्योंकि जिल्लत खुद इसकी अपने बाप ने बेटी की किस्मत में लिख दी थी। इन्हें औलाद नहीं, बेटा अजीज था। इस बात की तकलीफ इतनी ज्यादा थी कि फिर किसी बात की तकलीफ नहीं रही थी। इसने जिल्लत की चादर ओढ़ ली थी। आप गालियां मिलें या जूते, यही इसका मुकद्दर था। दूसरी तरफ सरदार मीर गौरी अपनी माँ का हाथ पकड़े लबों से लगा गया। इन चंद दिनों में ही कमजोर लगने लगी थी। बेटे के यूं बेदर्दी से हुए कत्ल ने इनके बदन की जैसे सारी ताकत खत्म कर डाली थी। माँ जान का अच्छे से ख्याल रखो, अगर ये जाग जाती हैं तो मुझे इतला देना। और सर जो इनके खास मुलाजमा थी, इनको सख्ती से दाई देते अपनी जगह से उठकर कमरे से निकल गया, तो इसने एक अफसरदा नजर अपनी मालिकन पर डाली। चंद दिनों में गोया इनके चेहरे की सारी रौनक और शादाबी खत्म हो गई थी। सरदार मीर गौरी वहां से निकलकर वापस हाल में आया था। वो लड़की अभी भी जमीन पर पड़ी थी, लेकिन मुकाबल को इस पर रहम नहीं आया। इसकी नजरों के सामने बस एक मंजर ठहर गया, चलती हुई गाड़ी और उड़ता हुआ धुआं। इसके भाई का नाहक खून बहाया था। किस कदर वजी हंसता खेलता जिंदगी से भरपूर जवान था मीर साइम। इसके बाबा के जाने के बाद इनकी माँ बहुत मुश्किलों से संभली थी, लेकिन अब शायद उनका संभलना मुश्किल लग रहा था। इतने दिन से इनकी तबीयत ही बहाल होकर नहीं दे रही थी। हाल में आकर इसने जायशा का बाजू दबोच कर इसे खड़ा किया और फिर घसीटते हुए इसे वहां से निकलता चला गया। वो भी बगैर किसी मजम्मत के इसके साथ खींचती आई, कमरे में लाकर एक मरतबा फिर इसे जमीन पर पटक दे गया। अब वो पंचों के बल बैठा इसके रूबरू जायशा का जिब्रा अपनी सख्त गिरफ्त में ले गया। तुम बस इस कमरे के हदूद में रहोगी। अपनी शशबार शहद रंग आंखें जायशा के नीम कटाई आंखों में गाढ़े मुकाबल सर्द तनबीह भरा था तेजा, जिसके जवाब में फकत सर को जश्न ही दे पाई थी। मीर गौरी ने जबरे से जायशा के चेहरे को झटक दिया था। जायशा के सर से शाल उतर कर कंधों पर जुड़ रही थी, जबकि इसकी सुनहरी जुल्फें चोटी से निकल कर इसके चेहरे और गर्दन के अतराफ में फैली थी। गुलाबी रंगत में मिलने वाली जिल्लत ने इसे सुर्खियां गोल दी थी। खमदार गनी पलकें मुसलसल झुकी थी, शरबती लाभ बीजे हुए थे। इसकी सतून नाक में सोने की नथ थी, जो इसके चेहरे पर काफी सूट कर रही थी। कानों में माँ की तरफ से तोहफे में दी गई सोने की बालियां थी। एक कलाई में इस आखिरी सालगिरह का तोहफा था, जो इसकी माँ ने ही इसे घड़ी की सूरत में दिया था, जबकि दूसरे हाथ में कांच की काली चूड़ियां थी। इस लम्हे माँ की क्या याद आती, दिल जैसे दर्द से बढ़ गया। अपने शोहर के इस फैसले पर किस कदर तड़पी थी। सरदार साहब, मेरी मासूम बच्ची पर ये जुल्म मत करें। मेरी बच्ची बहुत मासूम है। वो अपने शोहर के सामने हाथ जोड़े बुरी तरह से सिसकी थी। तो क्या तुम चाहती हो कि मैं अपने जवान बेटा कत्ल होने दूं? तुम्हारी बेटी वैसे ही किसी काम की है, इसकी शादी तो होनी नहीं, तो अच्छा है ये किसी काम ही आ जाए। इसका बाप सच में बेरहम था।
ज़ायशा को आज पूरा यकीन हो चुका था। इन्होंने कभी बाप की शफ़क़त नहीं जताई, लेकिन आज हक़ जताया भी तो बस इसे बतौर वनी इस्तेमाल करने के लिए, ताकि वो अपनी बेटी की जान बचा सके। इनके यहाँ ख़ानदान से वाहिद शादी नहीं होती थी। अब ये इत्तेफ़ाक ही था कि ज़ायशा के जोड़ का कोई लड़का ख़ानदान में नहीं था, और जो थे वो उम्र में काफ़ी छोटे थे। ऐसे में शायद वो इसे घर में बैठाने का इरादा रखते थे, लेकिन जब बात बेटे पे आई तो रवायत तोड़ दी गई। इसे बतौर वनी सरदार मीर गौरी के निकाह में दे दिया गया। आज के बाद मेरा ये हर काम तुम संभालोगी, मेरे हुक्म की ताइब रहोगी। अगर नाफरमानी हुई तो फिर सजा भी पूरी मिलेगी। जिस तरह तुम्हारे भाई ने मेरे भाई को बेरहमी से कत्ल किया, बिल्कुल वैसे ही मैं भी तुम्हारे साथ बेरहमी से पेश आऊंगा। मजीद गरज बरस के बाद वो यूं गुस्से की हालत कमरे से निकल गया, जबकि वहीं पड़े से मेट पर पड़ी सुकड़ का सिम लेट की थी। इसका दिल व दिमाग बुरी तरह से थक चुका था, और यही थकावट ज़ायशा की नींद का सबब बनी। वैसे भी इससे खाली पेट नींद बहुत आती थी। सुबह से इसने कुछ नहीं खाया था। जब भी इस पर नींद पूरी तरह से हावी होती, इसे हर शे से बेगाना कर गई। कॉफ़ी तुम्हारे लिए। स्टडी में बैठे गौरी ने के आगे इसने कॉफ़ी मग मंग रखा, जिसे शुक्रिया के साथ उठाकर लबों से लगा गया था। इस वानी के क्या करने हैं? ज़ायशा के लिए इसके लहजे में हकारत महसूस करते मुकाबल ने इस पर तेज गोली डाली तो संभल गई थी। तुम शायद भूल गए हो कि मैंने नीचे क्या बात की थी। इसके सर्द लहजे पर मुबशरा के चेहरे की हवाएं उड़ी थी। सॉरी अगर आपको मेरी बात बुरी लगी। दरअसल मैं तो अम्मी की वजह से पूछ रही थी। वैसे घर के काम काज में लगाना चाहती हैं। कह रही थी कल से पूरे हवेली की सफाई सुथराई करेगी। वो मुकाबल के सामने अच्छी बनने के चक्कर में अपनी हिम्मत का भांडा फूट गई थी। ताई को मैं कह चुका हूँ कि इसे मेरे अलावा कोई कुछ नहीं कहेगा, तो मतलब कुछ नहीं कहेगा। वो बस मेरे कमरे में कैद रहेगी या फिर मेरे काम करेगी। वो मेरी इजाज़त के बगैर अब सांस भी नहीं ले सकती। अब जो बोला तो लहजे में वही मखसूस सरदार वाला रौब था। जबकि इस मरतबा मुबशरा को इत्मीनान हासिल हुआ। बेशक वनी में आई लड़की भला की हुसैन थी, लेकिन मुकाबल को इसमें कोई दिलचस्पी नहीं थी। वो काफ़ी की चुस्कियां भर रहा था, जबकि मुबशरा एक किताब खोले बजाय इसके वर्करदानी करती नजर आई थी। लेकिन वो चुपके चुपके सरदार मीर गौरी को देख सर्द आहें भर रही थी। इतना शानदार बंदा इसकी दस्तरस से दूर था। खुलती कंदनी रंगत थी कि नकोश में मुकाबल के साथ की मूछें इसे मजीद बारोब बनाती थी। ऐसे मर्द जो सबके साथ खड़ा होकर भी सबसे अलग नजर आने वाला सरदार मीर गौरी इसकी आंखों का ख्वाब था, जैसे इसकी अपनी माँ ने इसकी आंखों में सजाया था। शायद वो भूल गई थी कि ख्वाब बस बंद आंखों से देखे जाते हैं, इनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। वो जाने कब तक टिटकी बांधे मुकाबल को देखती रहती कि कौसर वहां चली आई। इस खबर के साथ माँ जान जाग चुके हैं, उसे याद कर रही हैं। माँ जान का बुलावा था। वह सब चीजें वैसे ही छोड़ छाड़ तेजी से वहां से निकला तो मुबशरा ने कड़ा कस्सा मुंह बनाया। माँ जान वो जो बेड ग्राउंड से पेश में लाए इसके इंतजार में बैठी थी। इसकी मोहब्बत पर अपनी बाहें वाक करगी तो वो इनकी खुली बाहों में समाते इनका सर चूम गया था। अब कैसी महसूस कर रही हैं? तबीयत ठीक तो है ना आपकी? इनसे अलग होते इसने इनके हाथ थामे नरम गोई से इस्तफार किया। बाहर वो बेशक एक सहदगीर सरदार था, लेकिन माँ के सामने वो हमेशा मुअद्दब ही रहता था, और मीर साईं के जाने के बाद से तो इसका मजीद ख्याल रखने लगा था। मेरा बेटा मेरे सामने है तो मेरी तबीयत हशाश बशाश समझो। है जी बताओ सुबह से कहाँ गायब हो? इसे तसल्ली दिलाते वो खुद को मजबूत जाहिर करती नरमी से मुस्कुराई, लेकिन इनकी आंखें की नीवी ने मीर गौरी के दिल को तकलीफ से भर दिया। वो खुद को इंतहा का बेबस महसूस करता, जो अपनी माँ की तकलीफ दूर कर नहीं सकता था। माँ जान आज जिरका था, बस वही मसरूफ था। इसने खुद को संभाल कर नरमी से उनके सवाल को जवाब दिया। तो जिरगे वाली बात पर इनकी मुस्कुराहट से उनकी क्या फैसला हुआ? मेरे बेटे के कातिल को क्या सजा तजवीज़ की? वो मुतरज़िब नजर आई, बेताबी से गोया हुए तो इसने इनके हाथ छोड़कर दाएं हाथ से अपनी पेशानी में ली। तुम कहो मैं सुन रही हूँ गौरी, अपनी माँ की फिक्र मत करो, मैं काफ़ी मजबूत असाब की मालिक हूँ। इनके तसल्ली भरे अंदाज पर इसने सर्द सांस खींचकर छोड़ दी। सरदार बख्त ने कत्ल के बदले बनी दी है। इसके इन अल्फाज पर माँ जान को सदमा लगा था। कितनी ही देर वो हरी हरी नजरें इसने देखती गई थी। तुमने क्यों वनी ली गौरी? क्यों मेरे बेटे का खून पानी कर दिया तुमने? इसकी कातिल को आजाद छोड़ दिया, इसे सजा नहीं दी। वो एकदम गुस्से में बोलती, आखिर में रो पड़ी तो इसने इन्हें थामकर खुद से लगा लिया। माँ जान ये जीरगे वालों का फैसला था। ताया जान ने भी इस फैसले की हिमायत की थी। आप जानती हैं मैं वनी नहीं चाहता था, लेकिन सरदार बख्त ने जान कर जिगरगे में बात ही वनी की थी। अपने बेटे के लिए इसने बगैर किसी हिचकिचाहट के अपनी बेटी पेश कर दी। मैंने आज तक ऐसा सफाक बाक नहीं देखा।
وہ اپنی ماں کو وضاحتیں دے رہا تھا، حالانکہ وہ اپنی من مرضی کرتا تھا، لیکن ماں کے سامنے سردار نہیں، بس ایک بیٹا تھا۔ ہمارے ہاں ونی کی کوئی عزت، کوئی اہمیت نہیں ہوتی، تم اچھے سے جانتے ہو۔ اس کے ساتھ جانوروں سے بھی بدتر سلوک کیا جاتا ہے۔ یقیناً تمہاری تائی اب تک اس لڑکی کو برا حال کر چکی ہوگی۔ وہ اس ونی رسم سے نالاں تھی۔ کافی حد تک اس رسم میں بظاہر کمی آ گئی تھی، لیکن اب بھی یہ رسم کسی نہ کسی طرح پروان چڑھ رہی تھی۔ آپ فکر مت کریں، وہ لڑکی میرے کمرے میں موجود ہے، اور میں نے 2 ٹک الفاظ میں حکم جاری کر دیا ہے کہ اس لڑکی کو میرے علاوہ کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ میر غوری کی اس بات پر انہیں کافی تقویت ملی تھی۔ اسے اس لڑکی میں کوئی دلچسپی نہیں تھی جو ان کے بیٹے کے قاتل کی بہن تھی، ہاں لیکن وہ انسانی ہمدردی رکھتی تھی اور کسی بھی انسان کے ساتھ غیر انسانی سلوک کرنے کے حق میں نہیں تھی۔ میر غوری کمرے میں داخل ہوا تو پہلے ہی نظر سکون سے سو رہی زائشہ تک گئی تھی۔ اس نے اپنا وجود چادر سے چھپا رکھا تھا، لیکن معصوم چہرہ سیاہ چادر سے بھی عیاں ہوتے گویا یوں لگ رہا تھا کالی بدلیوں کے اوٹ سے چاند نکل آیا ہو۔ ایک نظر جو اس مقابل کی گہری ہونے لگی تو اس نے سرد سے اپنی نظریں چرا لی۔ وہ جا کر ڈریسنگ روم میں بند ہو گیا۔ کچھ دیر بعد اس کی واپسی ہوئی تو وہ فریش سا نائٹ سوٹ میں ملبوس تھا۔ اس لڑکی نے یقیناً سارا دن سے کچھ نہیں کھایا ہوگا۔ وہ اپنی ماں ہی کی طرح بے حس نہیں تھا۔ وہ بے شک ونی تھی، لیکن وہ اسے انسان ہونے کا مارجن دے رہا تھا۔ اس نے انٹرکام پر ملازموں کا کھانا لانے کا آرڈر دیا اور اب اس کے قدم سوئی ہوئی زائشہ کی جانب بڑھے تھے۔ سنو لڑکی اٹھو، اس کے روبدار آواز جیسے ہی زائشہ کی سماعتوں سے ٹکرائی، وہ نیند میں درد ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی تھی۔ نیند میں ڈوبی گلابی آنکھیں پوری کھلے، ہونک زدہ سی چہرہ اٹھائے مقابل کو ٹکر ٹکر دیکھ رہی تھی۔ اس کے انداز کی موسمیت پر ایک لمحے کو میر غوری کے دل کی بیٹ میں ہوئی۔ تم یہاں کیوں سو رہی ہو؟ اسے ایک دم غصہ آیا تو اس مرتبہ زائشہ خوف کے مارے اٹھ کھڑی ہوئی۔ یوں تیزی سے اٹھنے پر اس کی شال اپنے ہی پیروں میں آئی تھی، جس کے نتیجے میں وہ پیچھے کو گرتی کے مقابل نے سرد سے اس کے کمر میں ہاتھ ڈالے اسے اپنی جانب کھینچا تو وہ سیدھے اس کے وجود کا حصہ بنی تھی۔ آپس کا یہ ٹکراؤ ایک لمحے کو دونوں کو ہی ساخت کر گیا تھا۔ زائشہ کو سب سے پہلے ہوش آیا تو وہ بکھلا کر اس سے دور ہوتی اپنی شال خود پر درست کرنے لگی تھی۔ اس کا بھاپ چھوڑتا چہرہ بلا کی سرخی لے ہوئے تھا۔ مقابل نے اسے یوں صرف ٹماٹر دیکھ سر جھٹکا۔ وہ خوف سے زیادہ گھبراہٹ میں مطلع نظر آ رہی تھی۔ جاؤ اور منہ دھو کے آؤ، ملازمہ کھانا لا رہی ہے۔ اس کے کرہت انداز پر وہ چٹ اس باب میں سر ہلاتی تیزی سے واش روم کی جا گھسی۔ اس کے منظر سے ہٹتے ہی وہ بیڈ کی سمت آیا اور اپنے لیپ ٹاپ سائڈ ٹیبل سے اٹھا کر ساتھ ہی موبائل چارجر پر سے الگ کیا۔ اتنی دیر میں ملازمہ بھی کھانے کی ٹرے دے گی تھی۔ زائشہ باتھ روم سے باہر آئی تو مقابل نے اسے پکار لیا۔ سنو لڑکی، کھانا میز پر رکھا ہے، کھا کر سو جانا، ادھر ادھر جانے کی کوشش مت کرنا۔ سنجیدے سے حکم جاری کرتے وہ کمرے سے ہلکا اسٹڈی روم میں چلا گیا تھا۔ اس کے جانے کے بعد زائشہ نے میز کی جانب دیکھ کر اوپر کی جانب سر اٹھایا تو آنکھوں سے کہیں تشکر بھرے آنسو بہتے اس کے رخسان کو بھگوتے چلے گئے تھے۔ اس نے کھانا کھا کر شکر ادا کیا اور ٹرے وہیں چھوڑ کر اٹھتی وضو بنانے چلی گئی تھی۔ بے وقتی نیند کی وجہ سے اس کی مغرب قضا ہو گئی تھی۔ ڈریسنگ روم کی درزیں چھانتے اس نے جانماز برآمد کی۔ مغرب اور عشاء ادا کرنے کے بعد اپنے رب کے بارگاہ میں دعا کے لیے ہاتھ بلند کی۔ اپنی اور آنے والی زندگی کے لیے اس نے ڈھیر دعا مانگی۔ جانماز طے کرتے اس نے واپس اسی کے مقام پر رکھی اور پہنی ہوئی شال ڈھیلی کرتی وہ واپس اسی جگہ پر لیٹ گئی جہاں شام میں لیٹ کر سوئی تھی، لیکن اس مرتبہ اس کے سر کے نیچے صوفے سے اٹھا کر کشن رکھ لیا تھا۔ سردار میر غوری اتنے میں بھی جلاد صفت نہیں ہے۔ مقابل کے شاندار سراپے کو سفر میں لاتے اس کے لب خود بہت دلکش مسکراہٹ میں ڈل گئے تھے۔ اس نے زائشہ کو اپنی تائی کی مار سے بچایا تھا اور اسے خالی پیٹ سونے نہیں دیا تھا۔ وہ سچ میں ایک اچھا انسان تھا۔ بے شک اس کا رویہ کافی سخت تھا، لیکن عمل میں سختی نہیں تھی۔ اگر عمل میں بھی مقابل کا سخت ہوتا تو شاید وہ اس حق بجا ہی سمجھتی۔ کہتے ہیں نا کہ پہلا تاثر ہی آخری تاثر ہوتا ہے، تو سردار میر غوری کا پہلا تاثر اس کے دل کو کورے کاغذ پر نقش ہو چکا تھا۔ اگلے دن اس کی آنکھ کھلی تو حسب عادت اس نے دونوں ہاتھ اٹھا کر بھرپور انگڑائی لی تھی، لیکن اس کی نظر جیسے ہی سامنے کی جانب اٹھی تو اس کے ہاتھ بے جان ہوتے اس کے پہلو میں آ کر گرے تھے۔ میر غوری ڈریسنگ کے سامنے کھڑا بال بناتے رک کر اسے گور رہا تھا۔ کل میں نے کچھ کہا تھا، لیکن لگتا ہے تمہاری یادداشت کمزور ہے۔ مقابل کے تش انداز پر وہ شرمندہ سی ہوتی تیزی سے اٹھی، لیکن وہ ہی شال پیروں میں آئی تو بری طرح سے لڑکھڑا گئی، لیکن پھر سنبھل گئی تو میر غوری جو اس سے پکڑنے کے لیے آگے بڑھنے والا تھا جلدی سے واپس سیدھا ہو گیا۔ جب اتنی بڑی شال کیری نہیں کر سکتی تو دوپٹہ لو، یہ ٹینٹ پہن کر کمرے میں لینے کی ضرورت نہیں۔ اس مرتبہ اس کے لہجے میں غصے کی گرمائش شامل تھی اور ساتھ ہی اس نے
बुरश बुरी तरह से ड्रेसिंग पर बचका, जिस वक्त जाशे की जान हवाई थी। आज के लिए माफ़ी दे रहा हूँ, कल से वक्त पर उठ जाओगी। और शर्मिंदगी और खौफ की बदौलत मनमनाई थी तो मेरी गौरी की सर झटक कर इसकी झुकी गर्दन को देखा, खुद पर परफ्यूम का छिड़काव करने लगा। आप बुत की तरह खड़ी क्यों हो? मुंह हाथ धोकर नीचे जाओ और मेरे लिए नाश्ता तैयार करो। मैं क्या खाता हूँ मुलाजमत से पूछ लेना। इसकी दस्तगी से छिड़क देने पर वो तीर की तेजी से मंजर से गायब हुई और 2 मिनट बाद वो वॉशरूम से बाहर आती बगैर मुकाबल की जन्म देखे इसी तेजी से कमरे से निकल भागी थी। सबके जायशे की इतनी बदहवासी फिरती देख मुकाबल ने दांत पीस डाले थे। जायशे तो तेजी से सीढ़ियां उतर कर आगे बढ़ रही थी, अचानक किसी फुलादी वजूद से टकराई, यूं कि इसके दिन में तारे दिखने लगे। उफ मेरा सर! अपने सर पर हाथ रखे बेसाता वो 2 कदम पीछे हुई तो दलावत ने इस मासूम हसीना को दिलचस्प भरी नजरों से देखा था। तुम कौन हो? इसने चेहरे को देख वो पूछे बगैर नहीं रह सका। वो मुबशर का बड़ा भाई मीर दिलावर था, जिसकी कमजोरी बस हुस्न नहीं था और सामने खड़ी लड़की बला के हसीन थी। मैं वनी में आई हूँ। इसके इस सवाल ने जाशे के अंदर तलखीस से भर दी थी और इसी तलखी गोया से इसकी बात का जवाब देती अजलत में आगे बढ़ी थी। सामने ही से कौसर मिल गई। सुने प्लीज, क्या आप मुझे किचन किसी समय थे बता सकती हैं? इसके नरम छन्ने जैसे लहजे को सुनकर कौसर ने इसे सर से पैर तक देखा था। तुम बनी में आई लड़की हो ना? 30 साला कौसर ने संजीदगी से सफार करने पर वो नीम आंखों और सुर्ख चेहरे के साथ फकत सर को जश्न दे सकी थी। ये लफ्ज एक गाली के मान लगता था और यह गाली इसे नई जिल्लत से ऐश न करवाती थी। और सरदार मीर गौरी ने कहा है कि मैं इनके लिए नाश्ता बनाऊं। वो रोने को हो रही तो कौसर को इस पर प्यारी सी लड़की पर रहम आया था। मर्द के बुरे अमल की सजा के हकदार हमेशा औरत ही ठहराई गई थी। चलो मेरे साथ, मैं तुम्हें किचन में ले चलती हूँ। मुझे भी बड़ी बेगम के लिए नाश्ता तैयार करने हैं, उसे लिए किचन में चली आई थी। सरदार साहब सुबह के लिए नाश्ते में गुड़ की चाय, मिर्च वाला ऑमलेट और पराठा और 7 फलों का सलाद खाते हैं, लेकिन इससे पहले इन्हें एप्पल फ्रेश जूस चाहिए होता है। एप्पल जूस तो रेडी है, तुम बस नाश्ता तैयार कर लो। नरमी से इसे हर चीज़ के बारे में आगाही देती कौसर अपने काम में लगी तो इसने भी डरते डरते नाश्ता तैयार किया। यूं तो इसे खाना पकाना आता था, लेकिन घबराहट के मारे पराठा तो गोल शेप भी खराब हो गया और अंडा भी थोड़ा जल गया था। गुड़ वाली चाय तो सभी पीते थे, वो इसे बनानी नहीं पड़ी थी। नाश्ता टेबल पर लग चुका था और सभी अफराद खाना खाने की मेज पर मौजूद थे। गौरी बच्चे, तुम नाश्ता क्यों नहीं कर रहे? ताई के नरम से इफ्तार पर सभी की नजरों का मरकज इसकी जात हुई थी। इससे पहले कि कोई जवाब देता, जायशा घबराई सी नाश्ते की ट्रे लिए वहां चली आई और ट्रे को कपकपाते हाथों से मुकाबल के सामने रख दिया था। वहां मौजूद 3 लोगों की नजरों में जायशा के लिए हकारत उभरी थी तो वहीं मीर दिलावर की नजरों में इस वक्त भी इसके लिए दिलचस्पी थी। मां जान अलबत्ता इसे बागौर देख रही थी। ये क्या है? नाश्ते को एक नजर देखने के बाद जायशा के रंग उड़े। चेहरे को देख मीर गौरी के अंदाज में वही महसूस रौब था। ये नाश्ता लेकिन बस थोड़ा सा खराब हो गया है। शर्मिंदी से सुर्ख पड़ते चेहरे के साथ और हंसी अंदाज में गोया हुई तो मुकाबल ने इससे कड़ी नजरों से देखा था। अलबत्ता इसकी मुतवक्का बेइज्जती का मंजर देखने के लिए मुबशरा बेताब थी। वही आरफा बेगम का बस नहीं चल रहा था कि इस चटांग भर की लड़की को 4 चोटकी मार दें, जो इनकी भतीजी के कातिल की बहन को तो थी ही, ऊपर से इनकी बेटी का हक भी मार रही थी। मैं ऐसा नाश्ता नहीं करता, ये नाश्ता तुम खुद खाओ। इसके दुरुस्त अंदाज पर वो छट सर हिलाकर लमका तोड़ने लगी थी कि मुकाबल ने इसका हाथ पकड़कर रोक दिया। बैठ कर तमीज से खाओ। इसके फिर से गुस्सा करने पर वो सर को तेजी से हरकत देती इसके साथ वाली कुर्सी पर बैठी सर झुकाए जल्दी जल्दी नाश्ता करने लगी थी। जबकि मीर हाकम ने अपने भतीजे को गुस्से से देखा। ये यहाँ नहीं बैठ सकती, इससे मुलाजमों के साथ बैठकर खाना पीना होगा। वह ये बनी है, घर की फर्द नहीं। वो ज्यादा देर अपना गुस्सा जब्त नहीं कर सके तो बोल पड़े थे, जबकि इनकी बात सुनते वो ट्रे उठाकर तेजी से मंजर से गायब हुई थी। ताया जान, बेशक वो वनी में आई लड़की है, लेकिन मेरे निकाह में है। मैंने कल ताई को भी कहा था और अब आपको भी कह रहा हूँ कि इसे मारने पीटने का कुछ भी कहने का हक बस सरदार मीर गौरी का है। तो आइंदा अगर मेरे हुक्म की हुक्म अदबली हुई तो मेरे हुक्म न मानने वाले इस वली में नहीं रह सकेगा। असहज संजीदी से वो अच्छे से अपनी बात इन सभी को बावर करवा गया तो मीर दिलावर ने टोलती नजरों से इसे देखा, लेकिन इसे मायूसी हुई थी। वो बस नहीं चाहता था कि इसके इख्तियार में आई हर चीज़ पे कोई दूसरा हक जताए, और ये इसकी आदत बचपन से थी जो अब यकीनन पुख्ता हो चुकी थी। बेटा मैं वैसे इसे अपने सामने देख बर्दाश्त नहीं कर पाया।
اس کے بھائی نے جس بے رحمی سے میرے بھتیجے کو مارا یاد آتا ہے تو دل کرتا ہے اس بے غیرت کا وجود گولیوں سے بون دوں۔ میر حاکم اپنا غصے کو بمشکل ضبط کیے بولا تو میر غوری نے اپنے جبڑے کس لیے تھے، کیونکہ ان کی بات سنتے ماں جان کی طبیعت بگڑنے لگی تھی۔ آج کے بعد یہ ذکر پھر سے نہیں ہونا چاہیے، مجھے میری ماں عزیز ہے اور میری ماں کو کوئی تکلیف پہنچائے میں برداشت نہیں کر سکتا۔ کھوج گنواتی اپنی ماں کو گود میں اٹھائے وہ سر لہجے میں انہیں تنبیہ کرتا تیزی سے وہاں سے نکل گیا تھا۔ آپ بھی حد کرتے ہیں حکم، ایک ماں کے سامنے کم از کم آپ کو ان الفاظ کا استعمال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اپنی بیگم کے برہم ہونے پر وہ کچھ شرمندہ سے دکھائی دینے لگے تھے۔ ہم سب کو یہی سوچ سمجھ کر بولنا اور کچھ بھی کرنے کی ضرورت نہیں، کیونکہ میر گوری کا غصہ بس ایک ہی شخص ختم کر سکتے ہیں، میر صاحب، لیکن وہ اب اس دنیا میں نہیں۔ میر دلاور کے سنجیدگی سے انہیں سمجھانے پر وہ بس ایک دوسرے کو دیکھ کے رہ گئے تھے۔ میر صاحب جس گاڑی میں تھے وہ گاڑی گہری کھائی میں گر گئی، دھماکے سے پھٹ گئی تھی۔ ان کی تو لاش بھی نہیں مل سکی کیونکہ قریب ہی بہتے دریا بھی تھا۔ بڑی بیگم کو صبر بھی کیسے آئے، چہرہ دیکھ لیتی تو شاید قرار آ جاتا۔ افراتفری کے عالم میں کوثر کو دوڑ لگاتے دیکھ دو ملازمیں آپس میں دھیمے انداز سے باتیں کرنے لگی تھی۔ شمشاد نے اچھا نہیں کیا، اتنے شاندار خدا ترس انسان تھے میر صاحب۔ سردار میر غوری جتنے غصیلی طبیعت کے حامل ہیں وہ اتنے ہی نرم ہوتے۔ سچ بڑا ظلم کمایا داد حویلی والوں نے۔ وہ اس طرح چھپ کے باتیں کر رہی تھی لیکن وہاں ٹیبل پہ بیٹھ کر کھانا کھاتی عائشہ کی سماعتوں تک ان کا ایک ایک لفظ اتر کر ایک نئی تکلیف سے دوچار کر کے ایک ماں کی گود اس کے بھائی کی وجہ سے اجڑی تھی۔ وہ تو گویا اندر سے مرنے والی ہوئی تھی۔ وہ زندہ تو تھی لیکن میر صاحب تو زندہ نہیں تھا۔ کھانا ایک دم اس کے حلق میں اٹکا تو اس سے زوردار پھندا لگا۔ جب وہ دونوں ملازمیں ہوش میں آتی بری طرح بکھلائی تھی، ایک نے دوسرے کو اشارہ دیا تو اس نے تیزی سے پانی کے گلاس بھر کر عائشہ کے آگے کیا تھا، جسے تھام کر وہ اس میں سے چند گھونٹ بھر گئی۔ حواس کچھ بحال ہوا تو تیزی سے اٹھ کے کچن سے نکل گئی۔ اب ماں جان کے کمرے کے باہر کھڑی تھی، اس کا دل موم کی مان پکڑ رہا تھا، آنسو گویا رکنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ ماں جان کا درد اس سے خود میں اترتا شدت سے محسوس ہو رہا تھا۔ نہ جانے کتنا وقت گزر گیا، اس کے پاؤں شل ہونے لگے لیکن وہ جو ہی دیوار سے پشت ملائے، سر جھکائے، پیچھے کو گرائے، دونوں ہاتھوں کو باہیں ملائے وہ بے جان سی کھڑی تھی۔ جب کمرے سے نکلتے میر غوری کی نظر اس سے پڑی تو ٹھٹک گیا، پھر 2 قدموں کا فاصلہ سمٹ کر وہ اس کے روبرو ہوا تو اسے حیرت کا جھٹکا لگا۔ اس کا شگر فی لب حرکت میں تھے جبکہ آنکھوں سے مسلسل آنسو بہتے اس کی تھوڑی سے ہوتے گریبان میں جذب ہو رہے تھے۔ اس کے چہرے پر درد کی پرچھائیاں تھیں۔ کیا اسے اس کی ماں کی تکلیف کا احساس تھا؟ سنو اے لڑکی، میر غور کو اس کا نام یاد نہیں تھا، بس نکاح کے وقت ہی اس نے مقابل کا نام سنا تھا، لیکن اس کی پکار پر عائشہ کے وجود میں حرکت پیدا نہیں ہوئی تو میر غوری نے ہاتھ بڑھا کر اس کا بازو پکڑتے ہلا دیا، جس سبب بڑھا کر پٹ سے اپنی آنکھیں کھول گئی تھی۔ ان آنکھوں کے کھلنے سے گویا ہر شے تھمتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ سردار میر غوری کو یوں لگا کہ مقابل کی سحر تار کرتی آنکھوں نے جیسے اس کی آنکھوں کو اپنے ساتھ باندھ لیا ہے، لیکن یہ بس چند لمحوں کی بات تھی۔ تم ماں جان کی کمرے کے باہر کیا کر رہی ہو؟ درشتی سے پوچھا گیا تو وہ گھبرا کر سیدھی ہوتی، چادر کھینچ کر پیشانی تک لائی تھی جو آدھے سے زیادہ سر سے تو چکی تھی۔ عائشہ کے اس امر کا مقابلے کے نقوش میں مزید بگاڑ آیا۔ وہ اس کے شور تھا لیکن وہ خود کو اس کے سامنے آیا کرنے سے گھبراتی تھی۔ کچھ پوچھا ہے میں نے؟ اس کی خاموشی پر میر غوری کا غصہ بڑھا۔ میں وہ ماں جان کو دیکھنے آئی تھی، اس نے بکھلا کر آواز دے دی۔ ایسے باہر کھڑے ہو کر مقابل کے گہرے ظفر پر اس کی نظر شرمندگی سے جھکی۔ میں ان کا سامنا نہیں کر سکتی، شاید مجھے دیکھ کر ان کی تکلیف بڑھ جائے۔ میرے بھائی کی وجہ سے ماں جان کی اولاد چھین گئی، یہ بات سوچ کر میری رگیں کٹ رہی ہیں، مجھ پر ایک پہاڑ آن گرا ہے، میں کھل کر سانس نہیں لے پا رہی، دل شدت سے غم سے پھٹ رہا ہے۔ ایک ماں اپنا خون دے کر اولاد کو پیدا کرتی ہے، پھر اس کے لیے دن رات ایک کر دیتی ہے، اور اس ماں کی لال کی جان لے لے تو اس کی ماں کے دل پر گویا قیامت ہی ٹوٹ جاتی ہے۔ رقت میل لہجے میں وہ جوں بول رہی تھی، اس کی آنکھوں سے آنسو گرتے جا رہے تھے۔ سردار میر غوری پر ساختہ تھا، وہ بغداد اور اس کے قاتل بیٹے کو تکلیف دینا چاہتا تھا۔ عائشہ کے لیے بھی اس کے دل میں کوئی جذبات نہیں تھے، وہ اس قدر غصے میں تھا کہ وہ چاہتا تو عائشہ کے ساتھ بدترین سلوک کرتا، لیکن سامنے کھڑی لڑکی کے لیے وہ جانور نہیں بن پایا تھا۔ تم اپنی ہمدردی اپنے پاس رکھو، میری ماں جان ہے، ایسی ڈرامے بازیاں کر کے تم خود کو اچھا ثابت نہیں کر سکتی۔ وہ بری طرح چڑھ کر اس کے لیے 7 الفاظ ادا کر گیا تھا۔ میں خود کو آپ کے سامنے ثابت کرنا بھی نہیں چاہتی، کیونکہ میں آپ کی من پسند بیوی نہیں بلکہ بنی ہوئی آئی عورت ہوں، جس کا مقام اور حیثیت مجھے اچھے سے باور کروایا گیا ہے۔ یہ بس میرے جذبات تھے جسے میں نے بیان کر کے شاید غلطی کر دی۔
मीर गौरी के अल्फाज ने इसे हर्ट किया था। जब भी वह सपाट अंदाज में बोलती, तेजी से वहां से निकलती चली गई थी। तो मुकादमल ने इसकी पश को शतरबार नजरों से देखा। अब मैंने ऐसा भी क्या कह दिया कि मुहतरमा को इस कदर बुरा लग गया? ऊपर से नाम भी बताकर नहीं गई। खुद की कैफियत से अनजान वो बुरी तरह से चढ़ गया था। ये एक छोटा सा मगर साफ सुथरा घर था, जिसे अक्सर सवात के गांव के घर हुआ करते हैं। पत्थरों और लकड़ियों को मिलाकर बनाए हुए 2 कमरे और बड़ा हिस्से, जिसके एक कोने में बाथरूम था। अलबत्ता किचन गुलवर्षे के कमरे के साथ ही था, जो इससे अपने बाबा से कहकर खुद बनवाया था, ताकि बारिशों के दिनों में वो जल्दी से किचन में जा घुसे, इसे भीगना नहीं पड़े। गुलवर्षे को बारिशें जिस कदर पसंद थी, बारिश में भीगना इतना ही नागवार लगता था। और रोटी रंग के बालों वाली गुलवर्षे की आंखें बिल्कुल काली थी, कोई तिलस्म तारी करती, सुर्ख व सफेद रंगत, नाजुक सरापा और तीखे नगूश। वो अपने बाबा की लाडी थी, जो एक करियाने की दुकान चलाते थे। वो इस वक्त गुस्से की हालत में तैयार दरिये में बकरी की यखनी डाल रही थी। बड़े से प्याले को ट्रे में रखकर इसके साथ एक चम्मच और पानी के गिलास रखा और दुपट्टा सर पर दुरुस्त करती मुंह बनाई किचन से निकलकर अपने बाबा के कमरे की जानब चलती थी, जहाँ इसने कुछ देर पहले इन्हें नाश्ता दिया था। ये दलिया वो जख्मी मेहमान के लिए लेके जा रही थी, लेकिन इसका मूड बुरी तरह से खराब था। ये लो अपना नाश्ता। पलंग पे बैठे हुवर शख्स के आगे इसने ट्रे पचकने के अंदाज में रखी, तो चाय पीते गुलवर्षा के बाबा ने इसे प्यार भरी गुरी डाली थी, जबकि जिसके सामने ट्रे रखी थी वो इसे दिलचस्पी भरी नजरों से देख रहा था, जिसकी नाक पर हर दम ही गुस्सा धरा रहता था। बुरी बात है बेटा, मेहमान है, से बेजार नहीं होते। इनके नरमी की टोक देने पर इसने मजीद मुंह खोला था। मेहमान एक दिन का होता है, इस मेहमान को 2 हफ्ता हो गया है, तो ये अब बलाए जान बन गया है। तड़क कर कहते इसने ठीके छतोनों से मेहमान साहब को भी देखा था, जो पलंग पर शाहनाना अंदाज में बैठा इसके बिना बनाए गए दलिये से लुत्फ अंदोज हो रहा था। वरिश इतना गुस्सा क्यों करता है तुम? पठानी लहजा उर्दू अल्फाज में डल कर खूबसूरती लग रहा था। मेरी दोस्त का शादी है और इस मेहमान की वजह से हम वहाँ जा नहीं पा रहा। रोज दोपहर में सब सहेलियां मिलकर गीत गाती हैं, मजा करती हूँ। हम घर में पड़ा बस खिदमतें कर रहा है। उस सीने पर हाथ लपटे अब खफा सी नजर आ रही थी। इसने जब से इस लड़की को देखा था वो इसकी आदत समझ चुका था। पहले वो गुस्सा करती थी, फिर हफ्की का इजहार करती, आखिर में इसका गुस्सा खत्म हो जाता था। बिल्कुल बच्चों वाली हरकतें थी इसकी। तुम चली जाओ अपने दोस्त के घर में, अकेला रह सकता हूँ। अब तो मेरे जख्मी काफ़ी हद तक ठीक हो चुके हैं। इस मतलब बाप बेटी की गुफ्तगू में इसने नरमी से मुदाखलत की थी। मशवरे का शुक्रिया, हम किसी बीमार को यूं छोड़कर नहीं जा सकते हैं। नाक चढ़ाकर बोलती हुई अपने बाबा के साथ ही बैठ गई, जो प्यार भरी नजरों से इसे देख रहे थे। इन्होंने इसे बगैर माँ के बड़ा किया था, जिस वजह से कुछ चीज़ें वो इसे समझा सिखा नहीं पाए थे, जो एक माँ ही कर सकती थी। बस वो लाड बड़ी कोशिश करते रहे, जिसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब ठहरे थे। ये लो दुआ खाओ। नाश्ते के बर्तन समेट कर वह बाबा को दुकान बेचकर वापस इसी के पास आई थी। मेरे लिए तुम इतना करती हो, मैं मशकूर हूँ तुम्हारा। इसके दिलकश नकुश को प्यार से देखो। इसके हाथ से दवा लेकर पानी निकलता खाली गिलास इसे पकड़ा गया, तो इसने गिलास पास रखी, मेज पर रख दिया। तुम हमारी बात दिल में मत लेना, हम तो बस मुंह फटे तो बोल देता है। वैसे तुमको सर पर चोट लगने की वजह से कोई याद नहीं, लेकिन तुम्हारी माँ और घर वाला तो तुम्हें याद हो करता होगा। तुम्हारे बीवी बच्चे तुम्हारा राह तकते होंगे। थोड़े तेले मीठे जमाए वो अब इसके फिक्र में मुतला थी, जिस पर मुकाबले ने हंसकर सर झटका। तुम्हें कैसे इल्म के शादीशुदा बच्चे वाला हूँ? इससे गुलवर्षे से बातें करना अच्छा लगता था। जब भी टेक लगा कर बैठे वो नरमी से इस्तफार कर रहा था। तुम्हारी उम्र देखकर लगता है इसके बड़ से जवाब देने पर मुकाबले की एक अबरू अबरो कर देख उठा। मैं तुम्हें इतनी उम्र दराज लगता हूँ? इसने गुलवर्षे को आंखें दिखाई तो बुरी तरह बुखला गई। अरे नहीं भाई, तुम हमारी बात को गलत समझा है। अभी देखो तुम कितना गबरूजवा है, खूबसूरत मर्द है। ऐसे मर्द की शादी घर वाले जल्दी कर देते हैं। वो इसकी शहद रंग आंखों में देखती इसे अपनी तरफ से अच्छे से वाज़ेहत दे रही थी। मुकाबले इसकी हरकत वो अपनी हसीन आंखें मजीद बड़ी कर ली थी, जिसमें वो डूब चुका था न जाने कब से। तुम्हें मैं खूबसूरत मर्द लगता हूँ? इसका लहजा गबरू हुआ था, जबकि आंखों में कोई जज्बा करवट लेने लगा था। गुलवर्षे ने इस सवाल पर चढ़ इस बात में सर को जश दी। तुम्हारी शहद रंग बड़ी बड़ी आंखें, घनी शेव, मगरूर रकुश, गोरा रंग और ये मजबूत ऊंचा कद, तुम मर्द की खूबसूरती के म्यार पर पूरा उतरते हो। इसने गोया अपनी बात की वजह इस मरतबा पूरी की और वाज़ेह अल्फाज में इस मुकाबले ने इसका हाथ थाम गया, जबकि वो इस जुर्म पर थड़ उठी थी। अगर मेरी शादी नहीं हुई तो क्या तुम मुझसे शादी करोगी? वो इसकी आंखों में देखकर एक जज्बे से सवाल कर रहा था। जब गुलवर्षे ने इसका हाथ चटका था वो तेजी से उठकर बिस्तर से दूर हुई थी। मुकाबल को अपना यूं चिटकना पसंद नहीं आया था। इसने लब बीच कर गुलवर्षे को सुलगती नजरों से देखा था, जो उसे ठीके जतनों से घूर रही थी। तुम
मुझे तुमसे शादी कभी नहीं करनी। इसके साफ इनकार पर गोया सर से पैर तक जलकर खाक हुआ था। क्यों? मुझसे शादी करने में क्या बुराई है? जो अब इसे भी गुस्सा चढ़ गया था। गोया बढ़ बढ़ कर करती आंख में जलने लगा था। मुझे किसी भी हुस्न मर्द से शादी नहीं करनी। मैं एक आम स्रोत वाले शख्स से शादी करूंगी। कुल वर्षे की निराली मंतक सुनते मुकाबले में उछला सा रह गया। वो तो समझ रहा था शायद इसे कोई और पसंद है, लेकिन यहाँ तो मामला ही कुछ और निकला। अब भला ये क्या बात हुई? मुझे वाजह दो। बुरी तरह से चिल्लाया था। हुस्न मर्द को अपने हुस्न पर बड़ा ही नाज होते हैं। वो हर लड़की से अफेयर चलाने की तकवदू में रहता है। हमारे सहेली का भाई भी बहुत खूबसूरत है। इसकी नीली आंखें, लेकिन बला का दिल फेंक है। शादी के बाद भी इसकी कई दोस्ती हैं, जिस वजह से हर दूसरे दिन उनके घर का झगड़ा खड़ा हो जाता है। बस उस वक्त से हमने सोच लिया हम किसी खूबसूरत मर्द की शादी नहीं करेगा। हम अपने मर्द को लेकर बड़ा पॉजिटिव हो। मेरा मर्द बस मेरा हो, मेरे अलावा इसे कोई दूसरा ना देखे और ना ही इसकी नजरों में मेरे अलावा कोई बस है। गुलवर्षा ने गोया खुलकर अपनी बात कही। तो मुकाबले के दिन पर ठंडे फुहारे बरस रहे थे। ये मामला वो आराम से हल कर सकता था। जिस तरह 5 चुकलियां बराबर नहीं होती, बिल्कुल इसी तरह हर मर्द एक जैसा नहीं होता। जिसकी मिसाल तुम्हारे बाबा हैं। इन्होंने तुम्हारी माँ की मोहब्बत में अपनी उम्र लगा दी, लेकिन इस मोहब्बत में शराकतदारी नहीं की। मुकाबल के अल्फाज ने गुलवर्षा को मुतासर किया था। हाँ, वो ये बात तो दुरुस्त कह रहा था। लेकिन मैं फिर भी तुमसे शादी नहीं करूंगी। नहीं, हमें ये रिश्ता मंजूर नहीं। अपनी बात पर कायम गुलवर्षा तेज तेज बोलती कमरे से भाग निकली। तो वह ठंडा आबर था। बिस्तर पर देर हुआ, जो पाँव पर ज्यादा जोर देने की वजह से इसके लबों से कराह निकल गई थी। आज इसके बाबा जल्दी आ गए थे ताकि वो अपनी सहेली के घर मेहंदी की तकरीब में जा सके। गुलवर्षा खुशी खुशी तैयार होकर हाथ में शाल पकड़े इनकी कमरे में दाखिल हुई तो इस मर्द की जज्बे लुटाती नजरें इसकी दिलकश वजूद के गिर्द लिपटी थी। स्याह रंग की बिठानी फ्राक पहने, आंखों में बर बर काजल लगाए, गुलाबी लबों की लाली बढ़ाए, काने झुमकियां और कलाइयों में चुनियां चढ़ाए गुलवर्षे बिला की हुस्न लग रही थी। उस सच में इसकी दिल के मकसद पर किसी मुल्क की तरह बरजमा हो चुकी थी। इसे देखने से सिरहाने का मुकाबल का दिल बेकरार रहता था। वो बहुत मासूम थी, आम लड़कियों से मुख्तलिफ, हर झूठ और रियाकारी से पाक। जो दिल में होता वही जुबान पर भी होता। इस वक्त इसके यूं बेखुदी से देखने पर गुलवर्षे ने इसे आंखें दिखाई तो मुकाबल ने मुस्कुराकर इसके गुस्से को कबूल किया, लेकिन नजरें नहीं मोड़ी। ऐसा करके वो दिल की बेअदबी थोड़ी कर सकता था। अच्छा बाबा, हम चलता है, 9 बजे तक लेने आ जाना। नाक चढ़ा कर कहते इसने हाथ में पकड़ी शाल खुद पर अच्छे से लेते अपने हुस्न चेहरे भी ढांप लिया था। तो मुकाबल के दिल को सुकून मिला। वो दुपट्टा भी इस तरीके से ओढ़े हुए थी, लेकिन बाहर निकलने से पहले वो पर्दे का एहतमाम करती थी, जो मुकाबल को मजीद गुलवर्षे का शदाई करता था। बशीर खान इसे दरवाजे तक छोड़कर वापस अपने कमरे में आई। अपने पलंग पर बैठ के, तुम अब काफ़ी बेहतर हो, लेकिन तुम्हारे सर पर लगी चोट की वजह से तुम्हारी याददाश्त मुतासर हुई है। डॉक्टर कह रहा था हो सकता है कि अचानक तुम्हें सब याद आ जाए, बस तुम दवाएं खाते रहो। वो आज दुकान से वापसी पर हॉस्पिटल से होते हुए आए थे और सब इस बारे में बात कर रहे थे। मैं आज आप पर बोझ बन गया हूं ना। मुकाबल का अंदाजा बेबसी और शर्मिंदगी के लपेट में आया। तो बेचारे बड़ी तरह बुखलाए। अरे नहीं बच्चे, ऐसी बात नहीं है। दरअसल हम तुमको तुम्हारे घर वालों का फिक्र है। तुम्हारे गैर मौजूदगी में इन्हें खौफजदा कर रहे होगा। न जाने तुम जिंदा भी है या नहीं, इन्हें तो इल्म नहीं ना इस बात का। बस हम उनकी फिक्र में बोल रहा था। हमने डर कर तुम्हारी तस्वीर भी कहीं नहीं दे डाली। इस तरह इंटरनेट की वजह से तुम घर वालों से मिल जाता, लेकिन इसमें खतरा भी है कि कहीं तुम्हारा दुश्मन तुम तक नहीं पहुंच जाए। वैसे तुम्हारे पास से कोई सामान निकला था, हम वो देखता है, हो सकता है कोई सुराग मिल जाए। इसे वाज़ेह देते एकदम परजोश हुए थे। भला बताओ, हमें ये ख्याल पहले क्यों नहीं आया? शायद हम ज्यादा ही बूढ़ा हो गया है। खुद को मलामत करते हुए अलमारी के समझ बड़े। जब वापस आए तो उनके हाथ में एक बॉक्स था जिसमें इसका मोबाइल, वॉलेट और घड़ी बरामदा हुई थी। घड़ी की कीमत बताती है कि रईस खानदान से ताल्लुक रखता है। मोबाइल भी एक आला ब्रांड का था। वॉलेट को अलबत्ता उन्होंने खोलकर नहीं देखा था। इसने इन सब से पहले अपना वॉलेट बिस्तर पर खाली किया। 5 और 1000 वाले कई सारे नोटों के अलावा क्रेडिट कार्ड, लाइसेंस, IDC कार्ड मौजूद। बस पानी में बहने की वजह से अंदर मिली चीज़ों की हालत कुछ खराब थी। इसने NIC पर अपना नाम पढ़ा, मीर साइम वल्द मीर गुलाम मोहम्मद। इसने बावाज बुलंद अपने नाम के साथ अपने वालिद का नाम पढ़ा। जब बशीर खान ने इसके हाथ से कार्ड लेकर वहां मौजूद पता बगौर देखा। ये जगह तो सवाल से काफी दूर है, इस पते पर किसी को भेजना पड़ेगा। वो पुरसोच अंदाज में होने से बड़बड़ाए थे। ये फोन अगर ऑन हो जाता तो मसला ही हल हो जाता। मीर साइम को गोया खुद तक आने का सुराग मिल गया था। मैं कल इस फोन को अपने साथ ले जाऊंगा। मेरे जानने वाले की एक दुकान है, वो फ़ोन ठीक करता है। अल्लाह करेगा ये फ़ोन ठीक हो जाए। बशीर खान पर उम्मीद से गोए हुए
تو میر سائن نے چھٹ سے ان کی بات اور امین کا فون ہو جانے کی صورت میں وہاں اسے رابطے کرنے کے لیے یقیناً کہیں نمبر مل جاتے۔ لاشیں رات کے کھانے کے بعد میر غور کی کافی تیاری کر رہی تھی جب کوثر وہاں آئی۔ اس نے ماں جان کے لیے دودھ گرم کیا تھا اور ساتھ ہی زیتون کے تیل کی ڈبیا کینٹ سے نکالی تھی۔ یہ کس کے لیے؟ کافی مگ میں نکالتی وہ بے ساتھ ہی پوچھ بیٹھی۔ درد رہنے لگتے ہیں تو میں ہر روز ان کے پیروں کی مالش کرتی ہوں، اس سے انہیں آرام ملتا ہے اور چلنے پھرنے میں بھی آسانی رہتی ہے۔ وہ نرمی سے اس کے سوال کو جواب دیتی، اس سے پہلے پلٹ جاتی کہ عائشہ نے اسے پکار لیا۔ کوثر باجی کیا آج ان کے پیروں کی مالش میں کر دوں؟ اس کی عاجزی سے پوچھنے پر نرمی سے مسکراتی اسے رضامندی دے گی تھی۔ اور اگر ماں جان نے تمہیں دیکھا غصہ کیا تو اس نے عائشہ کو آزمانا چاہا تھا تو میں ان کو غصہ برداشت کر لوں گی، وہ بھی تو میری ماں جیسی ہیں۔ آپ بس یہ کافی سردار صاحب کو دے آئیں۔ کافی کی ٹرے کوثر کو دیتی ہوئی اس کے ہاتھ سے دوسری ٹرے پکڑتی کمرے میں چلی آئی تھی۔ وہ لڑکی کہاں ہے؟ عائشہ کیجیے گا۔ کوثر کو دیکھ کر اس کے ماتھے پہ بال نمدار ہوئے۔ سردار صاحب کافی تو عائشہ نہیں بنائی تھی، بس لائی میں ہوں۔ دراصل وہ ماں جان کے پاس گئی ہے، کہہ رہی تھی کہ آج وہ ان کے پیروں کی مالش کرے گی۔ اسے مقابل کے سر لے جیسے یہی احسا ہوا کہ وہ عائشہ پر غصہ ہے۔ جبھی وہ اس کی اچھائی بیان کرنے لگی جس کے جواب میں اسے جانے کا اشارہ دے کر کافی کمک اٹھائے لبوں سے لگا گیا تھا۔ تو تمہارا نام عائشہ ہے؟ تو عائشہ دیکھتے ہیں تم آخر چاہتی کیا ہو؟ وہ زہریلا بڑبڑایا تھا۔ وہی دوسری طرف عائشہ ماں جان کے کمرے میں داخل ہوئی۔ اس نے دودھ کا گلاس کور کر کے سائڈ ٹیبل پر رکھا اور ایک نظر کروٹ کے بل لیٹی ماں جان کو دیکھا اور ان کے بیڈ کے کنارے بیٹھی۔ اس نے ان کے پیروں کے اوپر سے کمل کو ہٹا کر ماں جان کے پاؤں کے نیچے تولیہ رکھا جو اس نے سائڈ ٹیبل سے اٹھایا تھا۔ کوثر کچن میں جانے سے پہلے یہ تولیہ باہر نکال کر رکھی تھی۔ اس کام سے فارغ ہوتے بغیر دیر کیے وہ ہاتھوں میں تیل لیتی ان کے پیروں کو مساج کرنے لگی۔ تمہیں علم ہے کوثر، سائم بھی اکثر یوں ہی میرے پیروں سے کمل ہٹا کر کتنی دیر میرے پاؤں کا مساج کیا کرتا تھا۔ آج تم بالکل اسی کی طرح مساج کر رہی ہو، مجھے سکون مل رہا ہے۔ بیٹے کی یاد تو ان کا لہجہ بھیگا، وہی عائشہ کی آنکھیں بھی بھیگی۔ کوری جتنا خاموش طبیع ہے، سائم اس کے بالکل الٹ تھا، ہر دم متحرک رہتا۔ گھومنے پھرنے کا تو ایسا شوقین تھا کہ اس نے 24 سال کی عمر میں پورا ملک گھوم ڈالا تھا۔ وہ تو ملک سے باہر بھی جانا چاہتا تھا لیکن گوری نے اسے کلا جانے نہیں دیا۔ وہ ہنگامہ بروا تھا، وہاں کون دیکھتا اسے؟ گوری کو تو اس کی بڑی فکر رہتی تھی، اس نے تو کبھی کام کا زیادہ بوجھ بھی اس پہ نہیں ڈالا۔ بہت لاڈ اٹھاتا تھا وہ اپنے بھائی کے۔ وہ بولتے بولتے عبیدہ ہوگی تو عائشہ کے رونے میں روانی آئی۔ وہ بے آواز سر جھکائے روتی جا رہی تھی لیکن اس کے ہاتھ ایک لمحے کو رکے نہیں، تھمے نہیں۔ سردار میر گوری جو دروازے کے چوکھٹ کے ساتھ لگ کر کھڑا کافی کی گونڈ لیتے سے ہی نظروں میں رکھے ہوئے تھا، نہ جانے کیوں لیکن عائشہ کے آنسو اس پر الگ طرح سے اثر انداز ہو رہے تھے۔ اولاد کا دکھ ماں کو دھیمے کی طرح کھاتا ہے۔ وہ یاسر سے کہتی اسے درد بڑی ہچکیاں لینے پر مجبور کر گئی۔ جب اپنے پیروں سے گرتے آنسوؤں کی نمی نے انہیں چمکا دیا تو انہوں نے پٹ سے اپنی آنکھیں کھولی اور سیدھا ہو کر سر جھکائے روتی ہوئی عائشہ کو دیکھا تو تیزی سے اٹھ کر بیٹھی۔ تم میرے کمرے میں کیا کر رہی ہو؟ ان کے صدمے سے بھری آواز پر عائشہ گھبرا کر بیڈ سے اٹھ کھڑی ہوئی تو اس کے پاؤں بری طرح لڑکھڑائے جس سبب وہ میز کی طرف الٹ گئی تھی۔ یہ سب اتنا اچانک ہوا کہ سنبھل نہیں پائی اور میر گوری فاصلہ ہونے کے سبب اس سے بچا نہیں پایا۔ اس کے گرتے ہی کمرے میں کانچ ٹوٹنے اور چیخنے کی آواز گونجنے اس دونوں ماں بیٹی کے چہرے پر گھبراہٹ تار کر دی تھی۔ بشیر خان کسی دوست کو گاڑی کا حادثہ پیش آ گیا ہے، ان کے پاس کال آئی تو وہ پریشانی میں گھر سے نکل گئے۔ گل ورشہ کو اطلاع دینے انہیں یاد نہیں رہا۔ ہاں وہ میر سائن کو بتا کر عجلت میں نکلے تھے۔ گل ورشہ کھانا تیار کر کے گئی تھی، اس نے کچھ دیر پہلے ہی بشیر خان کے ساتھ ہی کھانا کھا گیا تھا لیکن دوا ابھی تک نہیں لی تھی۔ اسے ان 2 ہفتوں میں گل ورشہ کے ہاتھ سے دوا لینے کی عادت ہو گئی تھی۔ وہ جس طرح سے چڑھ چڑھ کر کے بھی اس کے آس پاس رہ کر اس کا خیال کرتی تھی، میر سائن کو اس سب کی عادت ہوتی چلی گئی تھی جو محبت سے زیادہ مہک تھی۔ اس کے پاس ہونا، اس کی آواز، اس کے نعرے، غصہ کرنے کے دائیں گویا وہ مکمل گل ورشہ کا اسیر ہو گیا تھا اور وہ الٹا اس سے دور بھاگ رہی تھی۔ پاگل لڑکی۔ صبح ہی طرح نہ جانی تکرار یاد کرتے میر سائن کے لبوں پر بڑی دلکش مسکراہٹ نمودار ہوئی تھی۔ 9 بج رہے ہیں، گل ورشہ نے لینے کے لیے تو بابا کو بلایا تھا، وہ اس وقت اکیلے کیسے آ سکتی ہے؟ پریشانی کے عالم میں ریسٹ وائی دیکھتے ہوئے بستر سے اٹھ کھڑا ہوا۔ گرم جیکٹ اور موزے تو اس نے پہن رکھے تھے، ساتھ ہی اس نے بیڈ کے سرہانے رکھی مردانہ شال بھی خود پر لپٹ لی۔ کالے لباس میں گمل کلر کی شال لی، اپنے سلکی بکھرے بالوں کو گھنی مونچھوں کے ساتھ بے وجہ عجیب لگ رہا تھا۔ وہ چل سکتا تھا لیکن دباؤ کی بدولت الٹی ٹانگ میں درد ہوتا تھا جس وجہ سے وہ اپنا سارا وزن سیدھی ٹانگ پر ڈال گیا۔ بشیر خان نے اسے ایک موٹا ڈنڈا دیا تھا
تاکہ اس کے سہارے آرام سے چل سکے۔ اس نے پلنگ کے سائڈ سے وہ ڈنڈا اٹھا لیا۔ کیل پر ٹنگی چابی اتار کر گھر سے باہر آتی اس نے دروازے کا تالا لگایا۔ سردیوں کی شروعات تھی، ہوا اچھی خاصی ٹھنڈ کی شامل تھی۔ وہ آہستہ سے قدم اٹھاتے چل رہا تھا۔ گلبخش نے باتوں باتوں میں ہی بتایا تھا کہ اس کی سہیلی کا گھر 2 گلی چھوڑ کے تھا۔ وہ اس طرف ہی جا رہا تھا۔ اس گلی میں جا کر شادی ور گھر ڈھونڈنا مشکل نہیں تھا۔ وہاں تو لگی رونق نظر آئی تھی۔ ان کی اپنی گلی میں تو سٹان چھایا تھا۔ وہ دوسری گلی کو پار کرتے تیسری گلی تک پہنچا ہی تھا، اسے گلبخش ایک اجنبی کے ساتھ سامنے سے آتی نظر آئی تو میر صاحب کے ماتھے کی تیوری چڑھی تھی۔ گلبخش چہرہ جھکائے چل رہی تھی تو اس کے ساتھ چلتا جو اس سے پرشوق نظر سے دیکھتا میر صاحب کے غصے کو ہوا دے گیا۔ وہ خیز و غصب کے عالم میں ان دونوں کے سامنے ٹھہرا تو گلبخش اپنی دھن میں چلتی اس کے چٹانی وجود سے ٹکرا کر لڑکھڑائی تھی۔ جب اس نے گلبخش کا بازو پکڑ کر اسے کھینچ کر سیدھا کھڑا کیا۔ یہ کیا بدتمیزی ہے! اس کے دوست کی بائی نے خون میں ابال چڑھا۔ اس سے پہلے کہ ان کے بیچ کوئی کلامی ہوتی گلبخش گھبرا کر بولی، اکرم لالا، ہم ان کو جانتے ہیں، یہ مجھے لینے آیا ہے۔ سامنے والے کے لیے لالا لفظ سن کر میر صاحب کے غصے کا گراف کچھ نیچے آیا تھا۔ لیکن تم ہو کون؟ پہلے تو تمہیں نہیں دیکھا میں نے۔ اکرم کو اس انسان کا حق جتانا انداز زہر لگ رہا تھا۔ یہ میرے خالہ کے بیٹے ہیں، یہاں ملنے آئے تھے ہم سے، لیکن ایک حادثے کا شکار ہو گئے۔ کچھ دنوں کے لیے یہ ہمارے پاس ہی ٹھہرے ہوئے ہیں۔ گلبخش کی فراٹے بڑھتی زبان کو اس نے داد دیتے نگاہوں سے دیکھا تو اپنے لالا کو ایک اور رشتہ بتانا بھول گئی کہ ہم بچپن کے منگیتر بھی ہیں اور یہ اکرم صاحب یقیناً تمہارے دوست کا بھائی ہوں گے۔ چلو اب بہت ہوا طرف گھر کی راہ لو۔ سنجیدگی سے کہتے وہ بڑے حق سے گلبخش کا ہاتھ پکڑے وہ ہاتھ سے نکلا تو اکرم نے کنتوز نظروں سے اس کی بخش کو اوجھل ہونے تک دیکھا۔ آپ نے ان سے جھوٹ کیوں بولا؟ آگے آتے ہی وہ تھکے چتروں سے منتظر ہوئی تو میر صاحب نے چلتے قدم ٹھہرے تھے، کیونکہ مجھے تمہارے اکرم لالے کے ارادے نیک نہیں لگ رہے تھے۔ تم نے شاید نوٹ نہیں کیا کہ وہ شخص تمہیں کس نظر سے دیکھ رہا تھا۔ اگر میں منگیتر والا جھوٹ نہیں بولتا نا تو اس نے کچھ دنوں بعد اپنا رشتہ لے کے آ جانا تھا، وہ بھی تمہارے لیے۔ مقابل کے جلی کٹے انداز پر گلبخش کے منہ پھلایا تھا۔ آپ آرام سے بھی مجھ سے بات کر سکتے ہیں، ضروری نہیں ظفر کے تیر چلانا۔ حفیظ سے کہتے وہ تیز قدموں سے آگے کی جانب بڑھ گئی تو وہ بھی جلدی جلدی اپنے قدم آگے بڑھانے لگا۔ جب اپنی گلی کی سمت مڑتے ہی اسے گلبخش کہیں دکھائی نہیں دی۔ گلبخش میر صاحب نے اس کا نام پکارا لیکن ہر سٹان سا محسوس ہو رہا۔ بس ٹھنڈی ہوائیں تھی، وہ سرسراتے پیر پتوں کی آوازیں۔ پاگل لڑکی شاید گھر چلی گئی ہو۔ بڑبڑاتے ہوئے اپنے گھر کی سمت آیا لیکن ڈور لاک ہی تھا۔ اس نے چابی سے تالا کھولا اور اندر چلا آیا لیکن پورا گھر ویران پڑا تھا۔ میر صاحب کا دل ایک دم سے گھبرایا۔ وہ گھر نہیں آئے تو بیچ میں کہاں گئی؟ یہ سوچ اسے پاگل کرنے کو کافی تھی۔ وہ اپنے درد بھولے دوڑنے کے انداز میں پھر سے گھر سے باہر گیا تو وہیں دوسری طرف وہ شیطانی صرف نصیر کی گرفت میں مچل رہی تھی۔ اس نے اسے سختی سے دبوچ رکھا تھا جبکہ منہ پر اپنا ہاتھ جمایا ہوا تھا، جس وجہ سے وہ حرکت نہیں کر پا رہی تھی۔ اس کی نیم آنکھیں آسمان کی سمت اٹھی تھی۔ پھر دل نے شدت سے اپنے بابا کو پکارا۔ وہ شخص اسے کھینچ کر اندر کی طرف لے کے جا رہا تھا جبکہ وہ مسلسل مزاحمت کر رہی تھی۔ اس سے کھینچتاؤ میں اس کی شال اتر کر زمین بوس ہوئی۔ سالی کتنی محبت سے تیرا رشتہ بھیجا تھا لیکن تجھے اور تیرے باپ کو عزت راس نہیں آئی۔ اب جب تجھ پر میں اپنی چھاپ چھوڑوں گا تو تیرے باپ کو تجھے میرے حوالے کرنا ہی ہوگا۔ اس سے بستر پر بری طرح سے پچکتے وہ اس پر حاوی ہوا تھا جب وہ مسلسل مزاحمت کرتی اسے خود سے دور کر رہی تھی۔ اللہ کی لعنت ہو تم پر، چھوڑو مجھے۔ اس نے بری طرح سے مقابل کو خود سے دور کرنا چاہا جب نصیر کا زوردار تھپڑ اس کا دماغ سن کر گیا۔ وہ اس لمحے ایک دم ساکت پڑی رہ گئی تھی۔